दोस्तों, अगर प्रदेश के अंदर आपको कोई बंदा जॉब छोड़ने का कहे या काम चेंज करने का कहे तो कभी भी उसके पीछे मत लगना कि यहाँ पे प्रदेश के अंदर कोई भी आपकी बात नहीं पूछेगा जब आप जॉबलेस होगे या आपके पास काम नहीं होगा। अगर आप इज्जत से सुकून से कमा रहे हैं और जहां पर आप लगे हैं वहां पे आप मुतमिन हैं, तो फिर आपने कभी भी किसी दूसरे बंदे को देख के या उसके काम को देख के या उसकी बातों को सुन के अपना काम छोड़ने की गलती नहीं करनी। स्पेशली प्रदेश के अंदर अगर आप सैलरी कम ले रहे हैं और दूसरा बंदा सैलरी ज्यादा ले रहा है तो उसको कोई और प्रॉब्लम्स फेस करना पड़ रही होंगी जो आप नहीं कर रहे। तो लिहाजा मेरे भाई, हर किसी को हर जगह पे कोई ना कोई छोटी मोटी परेशानी जरूर होती है, कोई ना कोई चीजें होती हैं जिनसे उसको कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता है। क्योंकि अगर कोई दूसरा बंदा आपसे ज्यादा भी कमा रहा है तो आप नहीं जानते कि वो आपकी निस्बत दूसरे कौन कौन से मसाइल को बर्दाश्त कर रहा है, फेस कर रहा है। लिहाजा अगर कोई बंदा आपसे ज्यादा भी कमा रहा है तो हो सकता है जो आपको इत्मीनान और सुकून है, जो जहनी सुकून आपको है, उसको ना हो। वो डिप्रेशन का शिकार हो, वो मुश्किल में हो, वो उसका काम ज्यादा टफ हो, ज्यादा हार्ड काम हो, इसलिए वो आपसे ज्यादा कमा रहा हो। तो लिहाजा जॉब कभी भी मत छोड़ें प्रदेश में, क्योंकि ये प्रदेश में एक बहुत बड़ा दुख है। क्योंकि जब बंदा प्रदेश के अंदर जॉबलेस होता है तो वो टेंशन, वो परेशानी, वो बेसुकूनी उसको अंदर ही अंदर से खाए जाती है और वो बहुत ही ज्यादा डिप्रेशन का शिकार होता है उन दिनों में जब उसके पास काम नहीं होता, रहने का कोई ठिकाना नहीं होता। ये जितने भी लोग प्रदेश में रहते हैं वो इस बात को बहुत अच्छी तरह से समझते हैं। वो अपने आप को कंफर्टेबल और पुरसुकून जो है वो नहीं बना सकता जब तक उसको जॉब ना मिल जाए, कोई उसको जरिया रोजगार ना मिल जाए, कोई उसको रहने का ठिकाना ना मिल जाए। क्योंकि जब जॉब मिलेगी तो उसको कंपनी की तरफ से रहाइश वगैरह भी मिल जाएगी, जो कंपनी की तरफ से मिलेगी, ना कि किसी बंदे का एहसान होगा उस पर, बल्कि जहाँ पे उसने काम करना है उस कंपनी की तरफ से मिलेगी। अगर वो किसी के पास ठहरेगा वो एहसान तो होगा ही, लेकिन किसी के पास ठहरना, जॉबलेस होना, वो बहुत बड़ी परेशानी की बात है और बहुत ही ज़्यादा बेसुकूनी होती है उन दिनों में जब उसके पास कोई काम नहीं होता और ना ही कोई रहने का छत होती है, ठिकाना होता है। तो लिहाजा मेरे भाई, किसी भी बंदे के पीछे लग के अपना काम नहीं छोड़ना बगैर किसी वजह से। अगर किसी का कोई मेन रीजन है, कोई वजह है, फिर तो आप अपना काम छोड़ने का फैसला कर सकते हैं, लेकिन बगैर किसी रीजन के या छोटी मोटी परेशानी की वजह से आपने अपना काम बिल्कुल नहीं छोड़ना किसी के कहने पे। क्योंकि हर जगह आपको 100% परफेक्ट नहीं मिलेगी। हर जगह कोई ना कोई मसला जरूर होगा, कोई ना कोई छोटी मोटी परेशानी हर जगह पे होती है, कोई ना कोई मसला हर जगह पे होता है। अगर आप सैलरी कम की वजह से काम छोड़ेंगे कि सैलरी ज्यादा होनी चाहिए, तो आप देखेंगे कि जहाँ पे सैलरी ज्यादा होगी वहाँ पे और साथ में काफी परेशानियां होंगी जो आपको परेशान रखेंगी, आपको बेसुकून रखेंगी। तो लिहाजा ये छोटी मोटी प्रॉब्लम की वजह से अपना काम छोड़ने की गलती कभी भी ना करना प्रदेश के अंदर। क्योंकि यहाँ पे जब आप जॉबलेस होते हो तो आपको कोई भी नहीं पूछता, ठीक है ना। तो ना ही आपका कोई मदद करता है। जो भी आपने जॉब ढूंढने के लिए जलील होना है, परेशान होना है, वो आपने खुद ही होना है। तो किसी की बातों में आके या सैलरी कम होने की वजह से या किसी और छोटी मोटी परेशानी की वजह से आपने अपना काम जो है वो प्रदेश में बिल्कुल नहीं छोड़ना। क्योंकि प्रदेश में ये एक बहुत बड़ा दुख है
جو پردیس میں کام کرتے ہیں، پردیس میں رہتے ہیں، ان کے لیے یہ ایک بہت بڑا دکھ ہے۔ جن دنوں میں وہ جاب لیس ہوتے ہیں، ان کے پاس کام نہیں ہوتا، رہنے کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہوتا اور کھانے پینے کے لیے پیسے نہیں ہوتے، کیونکہ وہ کما نہیں رہے ہوتے، ان کی سیلری نہیں آ رہی ہوتی، ان کے پاس کام نہیں ہوتا، تو اس لیے ان کے پاس پیسے آنے کا کوئی ذریعہ نہیں ہوتا، وہ بے روزگار ہوتے ہیں۔ تو ان دنوں میں بہت زیادہ ٹینشن ہوتی ہے، نہ ہی پیسے ہوتے ہیں، نہ ہی کوئی رہنے کا پراپر ٹھکانہ ہوتا ہے جہاں وہ اپنی مرضی سے خود آزادانہ رہ سکے، عزت سے رہ سکے۔ تو اس لیے ان دنوں میں بہت پریشانی ہوتی ہے، اور اوپر سے وہ پردیس میں جس وجہ سے آیا ہوتا ہے، جس مقصد کے لیے آیا ہوتا ہے، وہ بھی اس کے پاس نہیں ہوتا، یعنی اس کے پاس کام بھی نہیں ہوتا۔ لہٰذا میرے بھائی، کسی بھی بندے کے پیچھے لگ کے پردیس میں، اسپیشلی پردیس میں، اپنے ملک کی بات اور ہے، پردیس کی بات کر رہا ہوں، پردیس میں آپ نے کسی بھی بندے کی وجہ سے یا کسی بندے کی غلط گائیڈ کرنے کی وجہ سے، غلط مشورے کی وجہ سے کام نہیں چھوڑنا، جب تک آپ کا کوئی مین ریزن نہ ہو، کوئی مین وجہ نہ ہو، تو یہ غلطی کبھی بھی نہیں کرنی آپ نے، کیونکہ وہی بندہ آپ کی بات نہیں پوچھے گا، صرف آپ کو تھوڑا بہت دلاسا دے گا، مل جائے گا، یا تھوڑا بہت کہے گا ڈھونڈ لیتے ہیں یا کچھ کر لیتے ہیں، لیکن کرے گا کچھ نہیں۔ کرنا جو بھی ہے وہ آپ نے خود کرنا ہے، کام ڈھونڈنا بھی آپ نے ہے، کام ڈھونڈنے کے لیے جگہ جگہ ذلیل بھی آپ نے ہونا ہے، دھکے آپ نے خود کھانے ہیں، پریشان آپ نے خود ہونا ہے، اس کو ذرا بھی ٹینشن نہیں ہونی آپ کے جاب لیس ہونے کی، اور آپ کو صرف اور صرف اس نے یہی کہنا ہے کہ چلو ڈھونڈ لیتے ہیں، کہہ دیتے ہیں بندوں کو، لیکن یہاں پہ ہر کسی کی دوڑ اپنی اپنی ہوتی ہے۔ یقین کرو، کوئی بندہ بھی کام نہیں آتا، چند بندے ہوتے ہیں جو یہاں پردیس میں بھی دوسروں کے کام آتے ہیں، لیکن 90% بندے ایسے ہوتے ہیں جو آپ کا تماشا دیکھیں گے اور آپ کو صرف تسلیاں دیں گے، صرف اور صرف تسلیاں دیں گے، کریں گے کچھ نہیں آپ کے لیے۔ تو لہٰذا میرے بھائی، کسی بھی بندے کی باتوں میں آ کر یا کسی چھوٹی موٹی پرابلم کی وجہ سے اپنا کام چھوڑنے کی غلطی کبھی مت کرنا، کیونکہ یہ غلطی آپ کے لیے بہت ہی پچھتاوے کا باعث بن سکتی ہے اور آپ کو بہت ہی زیادہ ذلیل و رسوا کر سکتی ہے۔ امید ہے کہ دوستو آپ کو میری ویڈیو کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملیں گے ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔